नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, आज रिज़्क़ में बेपनाह इज़ाफ़े के लिए एक ख़ूबसूरत नायाब अमल पेश करता हूँ। ग़ुरबत का ख़ात्मा आयात सजदा से। आज का हमारा उन्वान है तंगदस्ती ग़ुरबत का ख़ात्मा आयात सजदा से। आयात सजदा क़ुरआन में 14 हैं, मुख्तलिफ़ सूरतों में हैं आयात सजदा। हम इंशाअल्लाह आयात सजदा दिखा भी देंगे आपको, ताकि आपके लिए याद करना आसान हो जाए, या ये कि आप एक पेज पे आसानी से उनको लिख सकें, फिर आप उस पे अमल आसानी से कर सकें। आयात सजदा मसाइब से निजात के लिए, हाजात के लिए, मुश्किलात के हल के लिए अक्सीर हैं। तंगदस्ती के ख़ात्मे के लिए भी, ग़ुरबत के ख़ात्मे के लिए भी अक्सीर हैं। जो बंदा आयात सजदा का अमल जिस नीयत से करेगा, उसको वैसा फल मिलेगा, उसको वैसा समरा मिलेगा, नतीजा वैसा पाएगा जैसी उसकी नीयत होगी। बंदा अपने रब से जैसा गुमान करता है, उसका रब उसके साथ वैसा मामला करता है। नाज़रीन, तंगदस्ती का शिकार हैं, ग़ुरबत का ख़ात्मा चाहते हैं, रिज़्क़ के बेहतरीन मौक़े दरकार हैं, कोशिश भी कर रहे हैं, मेहनत भी कर रहे हैं, मगर कुछ बन नहीं पा रहा। ग़ुरबत है, तंगदस्ती है, घर तंगदस्ती का शिकार है, दिन रात परेशान रहते हैं, ना घर के ख़र्चे पूरे होते हैं, ना बच्चों की फ़ीसें, तालीम व तरबियत के लिए जो असबाब दरकार हैं, बच्चों की देखभाल के लिए जो असबाब दरकार हैं, आप उन हवाले से परेशान हैं, तो ये अमल कीजिए, इंशाअल्लाह बेहतरीन असबाब पैदा होंगे। फराखिए रिज़्क़ का इंतज़ाम होगा। जब रिज़्क़ फ़राख होगा तो सारे असबाब बेहतरीन तरीक़े से आप हासिल कर पाएंगे। अच्छे स्कूल, अच्छे कॉलेजेस, अच्छे इदारों में अपने बच्चों की तालीम व तरबियत का आप इंतज़ाम कर पाएंगे। घर के ख़र्चे के हवाले से भी आप परेशान नहीं होंगे। जब घर के ख़र्चे के हवाले से आप परेशान नहीं होंगे, बच्चों के लिए भी अच्छे इदारों का इंतख़ाब करेंगे, तो घरेलू झगड़ों से निजात मिल जाएगी। दरअसल इख्तलाफात की आजकल जो बुनियाद है वो तंगदस्ती है, ग़ुरबत है। जब पैसा नहीं होगा, लिस्टें लंबी होंगी, तो फिर झगड़े होते हैं, इख्तलाफात होते हैं, फिर रिश्ते एक दूसरे का एहतराम भूल जाते हैं, एक दूसरे की क़द्र व क़ीमत फरामोश कर बैठते हैं। आयात सजदा का अमल, आप आयात सजदा को, जो कि 14 आयात हैं क़ुरआन में, उनको लेकर बावुज़ू होकर यह अमल करेंगे। करना क्या है? पहली आयत सजदा पढ़ें खड़े होकर। अफजल तरीक़ा यही है, खड़े होकर पहली आयत सजदा की तिलावत करें और फिर
سجدہ کریں۔ سبحان ربی الاعلیٰ سجدے میں 3 مرتبہ پڑھیں۔ اللہ اکبر کہہ کے پھر کھڑے ہو جائیں، بغیر ادھر ادھر سلام پھیرے، یعنی دائیں جانب سلام نہیں پھیرنا، بائیں جانب بھی سلام نہیں پھیرنا۔ اللہ اکبر کہہ کے آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے، پھر اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں، دوسری آیت سجدہ کی تلاوت کریں، اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلے جائیں، سجدے والی تسبیح پڑھیں سبحان ربی الاعلیٰ، پھر کھڑے ہو جائیں، تیسری آیت مبارکہ کی تلاوت کریں۔ یوں آپ 14 سجدے کریں گے باوضو۔ اس کے بعد آپ رزق کے لیے دعا کریں، رزق کے بہترین مواقع کے حصول کے لیے آپ دعا کریں، تنگدستی کے خاتمے کے لیے، غربت کے خاتمے کے لیے آپ دعا کریں اللہ جل شانہ سے۔ چونکہ کوئی بھی سبب تب تک مؤثر نہیں ہوتا جب تک رب کی منشا نہ ہو، جب تک اللہ کی مرضی نہ ہو۔ یہ عمل عشاء کے بعد کیا جائے، روزانہ کی بنیاد پہ کیا جائے۔ مرد یہ عمل نہیں کر سکتے، یا یہ کہ ان کو شوق نہیں ہے، وہ دین سے دور ہیں، یا اعمال پہ اتنا زیادہ توجہ نہیں دیتے۔ اکثر و بیشتر یہ دیکھا گیا ہے کہ مرد غفلت میں مبتلا ہوتے ہیں، خواتین اس طرح کے وظائف ڈھونڈتی ہیں، اس طرح کے اعمال کرتی ہیں، بچیاں کریں، بیوی کرے، بہنیں کریں، اپنے مردوں کا خوب تعاون کریں، ان کی یوں مدد کریں کہ آپ اعمال کریں، وہ رزق کے لیے کوشش کریں، وہ وسائل کے لیے بھاگ دوڑ کریں اور اسباب اختیار کریں، آپ ان کے لیے نورانی اعمال کریں۔ اصل پاور اپنے مردوں کی آپ ہیں۔ جب آپ اس طرح کے اعمال کریں گی تو ضرور آپ کو فائدہ ہوگا۔ جب آپ کے مردوں کے پاس کھلا پیسہ آئے گا تو آپ بھی خوشحال زندگی گزاریں گے، اچھی زندگی گزاریں گے، آپ کی خواہشیں پوری ہوں گی، آپ کی تمنائیں پوری ہوں گی، اچھے اچھے کھانے کو ملیں گے، اچھا پہننے کو ملے گا۔ یہ عمل روزانہ کی بنیاد پہ کریں، عشاء کے بعد کریں یا مغرب کے بعد کریں یا باوقت تہجد کریں، باوضو کریں۔ یقین کے ساتھ کیجئے، جس قدر زیادہ یقین ہوگا اللہ جل شانہ کی طرف سے اتنا جلدی رحمت متوجہ ہوگی۔ منگتا بن کر، بھکاری بن کر، سائل بن کر اللہ جل شانہ سے عجز و انکساری کے ساتھ مانگیں، ضرور ملے گا۔ آج کی گفتگو میں بس اتنا ہی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔